मसीह खुदावंद में प्यारे भाई बहनों, आप सबको मजूसियों की ईद बहुत बहुत मुबारक हो। इस ईद को ईद ज़हूर भी कहते हैं क्योंकि आज के दिन यीशु मसीह नजात दहिंदा कौमों पर ज़ाहिर होता है, इसलिए इस ईद को ईद ज़हूर भी कहा जाता है। आज की जो पाक अंजील है, इसमें जो माहौल है वो खौफ का भी है, हमदोस्ताइश का भी है और बड़ा पुरजलाल और पुरफजल माहौल इसमें पाया जाता है। हेरोदिस बादशाह, जिसने मासूमों के कत्ल का हुक्म जारी कर दिया था, जिसको अपनी कुर्सी की फ़िक्र थी और अपने इख्तियार को बरकरार रखने के लिए वो इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सका था कि कोई और बादशाह या शहज़ादा भी इस दुनिया में पैदा हो सकता है, इसलिए उसने मासूमों के कत्ल का हुक्म दे दिया था। और वो मासूम जिनकी उम्र 2 साल थी, उनके कत्ल का हुक्म यकीनन एक खौफनाक खबर थी, एक दहशतनाक खबर थी। और उसने मासूमों का जो कत्ल करवाया था, यकीनन ये एक बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी और बहुत बड़ा जुल्म था। मजूसियों का मुकस्सा मरियम और हज़रत यूसुफ के घर में पहुंचना एक बहुत बड़ी खुशी की बशारत और पेशन गोई का पूरा होना था। जो पेशन गोई इशाया नबी ने की थी, वो आज की पाक अंजील में पूरी होती है कि सलातीन जो हैं वो यीशु बादशाह की तलाश में निकले हैं। और ये सलातीन, ये बादशाह जो यीशु बच्चे की तलाश में सितारे की रोशनी में सफ़र करते हैं, यकीनन इन मजूसियों का, यानी जो 3 बादशाह हैं जिनका जिक्र किया गया है, तारीख़ गवाह है कि बहुत से बादशाह थे जो यीशु मसीह का दीदार करने के लिए निकले थे, लेकिन सिर्फ 3 मजूसी जो हैं वो यीशु के घर पहुँचे थे, यानी मुकस्सा मरियम और हज़रत यूसुफ के घर पहुंचकर उन्होंने ये तोहफे पेश किए थे। ये 3 मजूसी, जिनके नाम मेलकोर, बेल्तशर और गैस्पर है, ये 3 मजूसी सोना, मुर और लोबान लेकर खुदा यीशु मसीह के पास आए और अपने तोहफे नज़र करके खुदा यीशु मसीह को सिजदा किया। यकीनन सोना जो है ये यीशु मसीह के बादशाह होने की अलामत है, लोबान खुदा यीशु मसीह के काहिन होने की अलामत है, और मुर उसके सलीबी दुखों और सलीबी मौत की तरफ इशारा करता है। ये मजूसी जो तोहफे लेकर आए और सितारे की रोशनी में हज़रत यूसुफ और मुकस्सा मरियम के घर तक पहुँचे, यकीनन इनका सफ़र एक कठिन सफ़र था, लेकिन एक अजीम मकसद को लेकर जब वो निकले तो यकीनन उन्होंने अपनी मंजिल को पा लिया। मसीह खुदा में प्यारे भाइयों बहनों, लिखा है कि वो दूसरी राह से अपने मुल्क को वापस चले गए। दूसरी राह से यानी यीशु मसीह के साथ जो उनकी मुलाकात हुई, शख्सी मुलाकात, इस मुलाकात ने उनको नए इंसान बना दिया और उन्होंने नई राहों को तलाश कर लिया। FABC 50 जनरल कॉन्फ्रेंस का यह खूबसूरत मौजू था कि वो दूसरी राह से चले गए। यकीनन फेडरेशन ऑफ एशियन बिशप्स कॉन्फ्रेंस की गोल्डन जुबली के मौका पर जो जनरल कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया था थाईलैंड में, उसका ये खूबसूरत मौजू था, जिन्होंने यानी एशिया के बिशप साहबान ने इस आयत को चुना था और ये मौजूदा जो सिनड जारी है इसकी रोशनी में इस मौजू का चुनाव किया था कि वो दूसरी राह से अपने मुल्क को वापस चले गए, यानी उन्होंने नई राहों को तलाश कर लिया। यीशु मसीह के साथ मुलाकात ने उनको नई राहें दिखा दी और ये सिनड जो हमें दावत देता है कि हम पाक रूह की हदायत से नई राहों की तलाश करें, नए इक़दामात उठाने की कोशिश करें और ये जानने की कोशिश करें कि खुदा का पाक रूह हमें कौन से नए इक़दामात उठाने की दावत दे रहा है।
وہ نئے اقدامات، وہ نئی راہیں تلاش کرنے کی، جاننے کی کوشش کریں۔ مسیح خدا میں پیارے بھائیو بہنوں، یہ سینڈ ہمیں اس بات کی دعوت دے رہا ہے کہ ہم اس نئی صدی میں کس قسم کی کلیسیا بننا چاہتے ہیں، اور خدا کا پاک روح یقیناً ہماری مدد اور رہنمائی کر رہا ہے تاکہ ہم نئے دور کے جو نئے تقاضے ہیں، جدید دور کے جو چیلنجز ہیں، ان کے روبرو اور ان کا سامنا کرتے ہوئے ہم وہ کلیسیا بنیں جو خدا کا پاک روح چاہتا ہے، وہ کلیسیا بنیں جو خدا کا پاک روح چاہتا ہے کہ ہمیں کون سی خدمت کی نئی راہیں تلاش کرنی ہے تاکہ اس دھرتی پہ ایمان قائم رہے، تاکہ اس دھرتی پہ خدا کی بادشاہت قائم ہوتی رہے، تاکہ اس دھرتی پہ امن اور سلامتی کی فضا قائم ہوتی رہے۔ مسیح خدا میں پیارے بھائیو بہنوں، مجوسی جنہوں نے یسوع المسیح کو تلاش کر کے جب پا لیا تو یسوع المسیح کو انہوں نے سجدہ کیا۔ یہ مجوسی اپنی بادشاہت کو چھوڑ کر، سب کچھ اپنے بہن بھائی، گھر، اپنے وطن کو چھوڑ کر یسوع المسیح کی تلاش میں پہنچے تھے۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ یسوع کے لیے کیا چھوڑ سکتے ہیں؟ یقیناً خدا یسوع مسیح آپ سے کچھ بھی لینا نہیں چاہتا، بلکہ آپ کو ایمان کی دولت سے مالا مال کرنا چاہتا ہے، آپ کی تاریک زندگی کو ایک نئی روشنی سے منور کرنا چاہتا ہے۔ مسیح خدا میں پیارے بھائیو بہنوں، آئیے آج جب کہ ہم مجوسیوں کی عید منا رہے ہیں، آج یہ عہد کریں اور یہ جاننے کی کوشش کریں کہ وہ کون سا تحفہ ہے جو ان مجوسیوں کی طرح آپ یسوع بچے کو نظر کر سکتے ہیں۔ آئیے آج ہم یہ عہد کریں کہ ہم اپنی زندگی کا خوبصورت تحفہ، اپنے ایمان کا خوبصورت تحفہ، اپنے ایمان سے بڑے روشن دل کا تحفہ یسوع کی نظر کریں گے اور خدا یسوع مسیح کی جستجو میں رہیں گے۔ بہت دفعہ ہم یسوع کے بغیر اپنی زندگی بسر کرتے چلے جاتے ہیں اور ہمیں محسوس بھی نہیں ہوتا کہ ہم خدا کے ساتھ چل رہے ہیں، ہم وفاداری کے ساتھ اس کے ساتھ چل رہے ہیں۔ بہت دفعہ اس بات کو محسوس کیے بغیر اپنی زندگی گزارتے جاتے ہیں اور اپنے انسانی وسائل اور انسانی سوچ کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ آئیے ہم اپنی سوچوں کو، اپنے منصوبوں کو خدا کے منصوبوں کے ساتھ ہم آہنگ کرنے کی کوشش کریں، اپنی شخصی زندگی میں اس کی الہی مرضی کو جاننے کی کوشش کریں اور اسی کو اپنی زندگی میں پورا کرتے جائیں، اور آج یہ عہد کریں کہ ہم دوسروں کے لیے وہ ستارہ بنیں گے جو دوسروں کو یسوع کے پاس لے کر جاتا ہے۔ خدا ہمیں وہ رہنما ستارہ بننے کا فضل عطا کرے، آمین۔ آپ سب کو فضیلت مآب آرچ بشپ ڈاکٹر جوزف ارشد کی طرف سے، ریڈیو ویریتاس ایشیا کی ساری ٹیم کی طرف سے اور ویو اسٹوڈیو کی ٹیم کی طرف سے مجوسیوں کی عید ظہور بہت بہت مبارک ہو۔ دوستی کا پیمبر، ریڈیو ویریتاس ایشیا۔